नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हंगामी फैसले, चीफ जस्टिस के तहरीरी हुक्मनामे, इमरान खान साहब की ज़मानत, एक निहत्ती खातून पर बरसाई गई गोलियों, मरियम नवाज़ की एक शर्मनाक वीडियो और इमरान खान साहब के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक अहम तरीन और बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हंगामी फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी अहमियत की हामिल है कि इस एक खबर को पाकिस्तान के पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया ने अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। जनरल आसिम मुनीर और GHQ के एक हसास तरीन फैसले के मुतल्लिक ये खबर इतनी सेंसिटिव नोयत की है और इतनी हसास नोयत की है कि पाकिस्तान के तमाम मरकज़ी न्यूज़ चैनल्स के जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं, इन प्रोग्राम्स में सीनियर तरीन एंकर्स ने इस खबर को इसकी हसासियत की वजह से बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कस किया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कितनी बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है। अब ये वीडियो और ये खबर एन उस वक्त सामने आई जब मरियम नवाज़ की आज के दिन में एक शर्मनाक तरीन वीडियो वायरल हो गई। ये वीडियो अब से तकरीबन 29 मिनट पहले वायरल हुई है और अगर मरियम नवाज़ का ये 47 सेकंड का वीडियो क्लिप अब से 29 मिनट पहले वायरल ना होता तो फिर मरियम नवाज़ की ये जो शर्मनाक तरीन हरकत जो उन्होंने आज के दिन में की, ये हरकत कभी भी ना पकड़ी जाती। मरियम नवाज़ की इस भयानक तरीन वारदात का ये राज हमेशा राज ही रहता। अब मरियम नवाज़ की ये शर्मनाक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर तो वायरल है। सोशल मीडिया पर हज़ारों की तादाद में इस वीडियो के मुतल्लिक ट्वीट्स किए गए हैं, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने मरियम नवाज़ की इस वीडियो को नशर नहीं किया। जो मरकज़ी न्यूज़ चैनल्स हैं उन्होंने मरियम नवाज़ की इस वीडियो और इससे जुड़ी खबर को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। यहाँ तक कि मीडिया चैनल्स की जो वेबसाइट्स हैं वहाँ से भी इस वीडियो को और इस वीडियो से जुड़ी खबर को हटा दिया गया। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का जो मीडिया है ये किस तरह की फिस्तायत का और किस तरह की पाबंदियों का शिकार है। लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो में और इस खबर के जो 2 अहम तरीन नुकात हैं वो नुकात क्या हैं। तो मामला ये है कि मरियम नवाज़ की ये शर्मनाक वीडियो उस लीक ऑडियो के बाद सामने आई जिसमें वो शहबाज शरीफ के साथ इंतहाई सफाकी के साथ आप ये कह लें कि उन्हें एक मशवरा दे रही हैं। और उस लीक ऑडियो में मरियम नवाज़ शहबाज शरीफ से गुफ्तगू करते हुए ये कह रही हैं कि जिले शाह की शहादत यानी PTI के जिस कारकुन को जमान पार्क में शहीद किया गया था उसकी शहादत पर वो शहबाज शरीफ को इंतहाई शफ़ाकियत के साथ ये मशवरा दे रही थी कि इसे एक हादसे का रंग दे दिया जाए। लेकिन अब इस लीक ऑडियो के बाद मरियम नवाज़ के मुतल्लिक एक बड़ी मकरूह किस्म की खबर आई है, क्योंकि मरियम नवाज़ को खदशा ये था कि कहीं ऐसा ना हो कि चीफ जस्टिस साहब या कोई अदालत इमरान खान साहब के हक में फैसला दे दे। कहीं ऐसा ना हो कि कोई अदालत इतनी जुर्रत कर ले कि हम जैसे सिसिलियन माफिया के खिलाफ और आइन के हक में फैसला दे दिया जाए। इसलिए आज के दिन में मरियम नवाज़ ने 3 जज साहिबान पर अपने 3 कारिंदों के जरिए बराह रास्त हमला करवा दिया। चीफ जस्टिस बंदयाल साहब, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी और इसी तरह जस्टिस एजाजुल हसन जिन्होंने जस्टिस फ़ायज़ ईसा के बाद चीफ जस्टिस बनना है, इन तीनों जज साहिबान पर मरियम नवाज़ ने अपने कारिंदों के ज़रिए आज के दिन में हमला करवाया और सोशल मीडिया पर इनके खिलाफ गलीज़ तरीन हैशटैग्स के साथ ट्रेंड चलवा दिए जिसमें इन्हें बेंच फिक्सर, शैतानी टोला और ट्रक ड्राइवर तक कहा गया। लेकिन उसके बाद मरियम नवाज़ ने खुद एक तकरीब में जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की तस्वीर दिखाकर ये कहा कि ये देखें, ये 2 जज करप्ट तरीन जज हैं और इनमें से एक जज ऐसा है जो कि अगला चीफ जस्टिस बनने का ख्वाब भी देख रहा है। लेकिन यहाँ पर
जज जेबा साहिबा के मुतल्लिक रिमार्क्स पर तो इमरान खान साहब के नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए गए थे, लेकिन वही अदालती निज़ाम जो जज जेबा साहिबा के मुतल्लिक इमरान खान साहब के आम से रिमार्क्स पर उनके नाकाबिले जमानत वारंट जारी करता है, लेकिन यहाँ पर मरियम नवाज के सामने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुकम्मल तौर पर यरगमाल नजर आते हैं। इस तरह लगता है कि वो सिसिलियन माफिया के हाथों मुकम्मल तौर पर मफलूज हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब इमरान खान साहब के केस में लाहौर हाई कोर्ट में अचानक एक इंतहाई गैर मामूली नोयत की सूरत हाल पैदा हो गई और फिर पूरी अदालती बाजी उलट कर रह गई। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, इंतहाई हसास नोयत की खबर है। अब अदालत में 7 मिनट तक क्या हैरानकुन वाकया हुआ और फिर अदालती अहाते से ही किस किस्म की एक तहलका खेज वीडियो सामने आई, इसके 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं, क्योंकि मीडिया ने इसको एक मनफी एंगल देने की कोशिश की। तो मामला यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने आईजी पंजाब को इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के केस में तलब किया और इस समाअत के दौरान आईजी पंजाब ने 3 ऐसे झूठ बोले अदालत में कि वहां मौजूद सहाफ़ी भी हक्का बक्का रह गए, सहाफ़ी भी हैरान परेशान रह गए कि यहां पर आईजी के लेवल के जो ऑफिसर हैं वो किस तरह के झूठ बोल रहे हैं। इस समाअत के दौरान आईजी पंजाब ने अदालत में यह मौक़िफ़ अख्तियार किया कि पेट्रोल बम से हमारी गाड़ियां जलाई गईं, पीएसएल की सिक्योरिटी को देखना जरूरी था, रेंजर्स की गाड़ियों पर पेट्रोल गिराया गया, सारी ग्रीन बेल्ट खराब कर दी गई, सरकारी चीजों को बर्बाद कर दिया गया। अदालत वारंट खत्म कर देती, हम वापस आ जाते, जिन्होंने खराबी की है हमने उन्हें पकड़ना है और हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं, यानी हमारे पास पुलिस की गाड़ियों पर हमलों की वीडियोस मौजूद हैं। यह झूठ बोला गया पुलिस की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में। फिर यह कहा गया कि हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई, लेकिन यह झूठ अदालत के अंदर ही पकड़ा गया और वो इस तरह कि दर्जनों ऐसी वीडियो सामने आ गई जिनमें यह देखा जा सकता था कि पुलिस ने और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुजाहिरीन पर बराह रास्त गोलियां चलाई, बल्कि आप इनको मुजाहिरीन भी नहीं कह सकते, आप इनको मजलूमीन कह सकते हैं, क्योंकि ये तो एक हिफाजती हिसार जमान पार्क के बाहर बनाए हुए थे। इन पर लाठियां बरसाई गईं, इन पर तशद्दुद किया गया, लेकिन कोई एक वीडियो भी ऐसी नहीं दिखाई जा सकी कि मुजाहिरीन ने पुलिस की कोई गाड़ी जलाई हो। उसके बाद अदालत ने एक बहुत बड़ा फैसला सुना दिया। इस फैसले का जो अहम तरीन नुक्ता है वो भी आपको बताते हैं और दूसरी जानिब एक लड़की की जो इंतहाई दिलखराश किस्म की वीडियो वायरल हुई है उसके मुतल्लिक भी आपको आगाह करते हैं। अब ये वीडियो आज के दिन में अब से तकरीबन 27 मिनट पहले जमान पार्क से वायरल हुई है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तो इस वक्त बहुत बड़ा तूफान खड़े किए हुए है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया चूंकि सिसिलियन माफिया के हाथों यरगमाल बना हुआ है, इसलिए इस निहत्ती खातून की ये जो दिल दहला देने वाली वीडियो है इसको किसी चैनल ने नशर नहीं किया। अगर ये वीडियो सोशल मीडिया पर सामने ना आती तो फिर इस निहत्ती खातून के साथ जो कुछ किया गया ये हमेशा से एक राज ही रहता। इस वीडियो में इस किस्म के दिल दहला देने वाले मनाजिर हैं कि पहली मर्तबा अगर ये वीडियो देखी जाए तो ऐसा लगता है कि किसी खातून दहशतगर्द को निशाना बनाया जा रहा हो। इस खातून ने सुर्ख रंग के कपड़े पहने हुए हैं और पुलिस बराह रास्त इस खातून को एक मर्तबा नहीं बल्कि कई मर्तबा गोलियों से निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। इस वीडियो में गोलियां चलाने के मनाजिर भी हैं और गोलियां चलने का जो साउंड है वो भी बड़े वाज़े अंदाज में सुना जा सकता है, जिसमें इस खातून को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन उसके बाद एक और बड़ी तकलीफदेह किस्म की वीडियो अब जमान पार्क से वायरल हुई है। ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल है, लेकिन मीडिया ने यानी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके पर आप ये कह सकते हैं कि इस वीडियो को चलाते हुए जलने लग गए, क्योंकि ये वीडियो बराह रास्त रेंजर्स के मुतल्लिक है और इस वीडियो में ये देखा जा सकता है कि रेंजर्स जो हैं
وہ لوگوں پر گولیاں چلا رہے ہیں. یہ بہت تکلیف دہ قسم کے مناظر ہیں اور یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے یہ اس وقت فوج اور عوام کو آمنے سامنے لانے کی سازش کر رہی ہے. اور یہ کبھی بھی کسی ملک کے لیے اچھی صورتحال نہیں ہوتی کہ فوج اور عوام آمنے سامنے ہو. لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے. اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے. اب یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب یہ انکشاف ہوا کہ زمان پارک پر برسائے گئے جو شیلز تھے ان میں مخصوص زہریلا کیمیکل شامل کیا گیا. سینکڑوں ایسے شیلز تھے جو کہ ایکسپائر تھے. ان کے اندر کا مواد پہلے سے زہریلا ہو چکا تھا. اس کے بعد ان کے اندر مخصوص زہریلا کیمیکل مواد بھرا گیا اور اس زہریلے کیمیکل کا یہ جو مواد تھا اس کے ذریعے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ زمان پارک کے اندر یہ جو شیل پھینکے گئے اس کا ایک مقصد خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو قتل کرنا بھی تھا. یہ اب پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے اور شاہ محمود قریشی نے یہ جو شیلز پھینکے گئے ان کو دکھا کر انکشاف کیا ہے. لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے. اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے. اب یہ ویڈیو اور یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب عمران خان صاحب نے آج کے دن میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق ایک ایسا حیران کن واقعہ سنایا جسے میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا. یہ ایک ایسا حیران کن واقعہ ہے جس کے متعلق عمران خان صاحب نے آج سے پہلے کبھی ذکر نہیں کیا. اسی وجہ سے خان صاحب کا یہ جو 70 سیکنڈ کا کلپ تھا جس میں انہوں نے یہ واقعہ سنایا اس کو میڈیا نے مکمل طور پر دبا دیا. یہاں سے میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے. کچھ چینلز نے عمران خان صاحب کے الفاظ پر بیپ لگا دی اور کچھ چینلز ایسے تھے جنہوں نے کمرشل بریک لے لی تاکہ عمران خان صاحب کے الفاظ نشر نہ کرنے پڑیں. لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے یہ جو 70 سیکنڈ کے کلپ میں کس قسم کے 3 جملے تھے. اب خان صاحب نے اپنے پہلے انکشاف میں یہ کہا کہ F8 کچہری میں 2 بم دھماکے ہو چکے ہیں. وزارت داخلہ بھی یہ اعتراف کر چکی ہے کہ میری جان کو شدید خطرہ ہے. میں نے صرف یہ کہا کہ مجھے سیکیورٹی دے دیں. اگر سیکیورٹی نہیں دے سکتے تو پھر ایسی جگہ پر کیس چلائیں جہاں پر سیکیورٹی ہو. خان صاحب نے کہا کہ توشہ خانہ میں جو تحائف خریدے جاتے ہیں ان کا بعد میں آکشن ہوتا ہے اور مجھ پر توشہ خانہ کا کیس تو چلایا گیا لیکن توشہ خانہ سے جو شریف خاندان نے اور زرداری خاندان نے لوٹ مار کی وہ لوٹ مار سب کیس سامنے آ گئی. لیکن اس کے بعد آرمی چیف کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آ گئی. اب عمران خان صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ پنجاب بار کے جو صدر ہیں یہ پوری رات ایک شورٹی بانڈ لے کر پھرتے رہے. جان بوجھ کر پولیس والوں نے یہ شورٹی بانڈ جو ہے وہ ریسیو نہیں کیا کیونکہ میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ میں عدالت میں پیش ہو جاؤں گا. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے جنرل عاصم منیر کے متعلق ایک حیران کن قسم کا واقعہ سنایا جسے سنسر کر دیا گیا. اب خان صاحب نے اس انکشاف کے پہلے حصے میں یہ کہا کہ میں انتشار نہیں چاہتا. میرا بیگ تیار تھا. میں ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار تھا یعنی گرفتاری دینے کے لیے تیار تھا لیکن کارکنوں نے مجھے روکا کیونکہ ان کو پتا ہے کہ رہنماؤں کے ساتھ یعنی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے ساتھ گرفتاری کے بعد کیا کچھ کیا گیا. خان صاحب نے کہا کہ میں نے ایسا کیا جرم کیا ہے؟ کیا ہم نے اپنے 3 سال میں کسی سیاسی رہنما کے گھر پر اس طرح سے شیلنگ کی؟ اور اس کے بعد خان صاحب نے سب سے حساس نقطہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بیان کر دیا. اب اس نقطے میں خان صاحب نے کہا کہ موجودہ ماحول میں انتشار پھیلانا یہ کس قسم کی حرکت ہے. خان صاحب نے کہا کہ اب باہر جو کارکن موجود ہیں یعنی زمان پارک کے باہر وہ میری بھی نہیں سن رہے اور انتشار بڑھ گیا تو پھر حالات قابو سے باہر ہو جائیں گے. کل دوپہر سے زمان پارک ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ کوئی مقبوضہ کشمیر ہو اور جب میری ضمانت 18 مارچ تک تھی تو پھر میری گرفتاری کے لیے 4 دن پہلے آپریشن کیسے شروع کر دیا گیا. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے سب سے حساس نوعیت کا نقطہ بیان کیا. خان صاحب نے اس نقطے میں یہ الفاظ بولے کہ نواز شریف سے وعدے کیے گئے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے گا اور پی ٹی آئی کا خاتمہ کیا جائے گا. یہ الفاظ عمران خان صاحب نے بولے. لیکن اس کے بعد آرمی چیف
جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آ گئی۔ اب یہ خبر اور یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب چیف جسٹس صاحب کا ٹی روم اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا ٹی روم اچانک تباہ ہو گیا۔ یہاں جو موجود جج صاحبان تھے ان کو اچانک یرغمال بنا لیا گیا۔ اسی وجہ سے یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز بن گئی ہے۔ اب یہ ایک ایسا ٹی روم ہے جہاں عمران خان صاحب کی سرویلنس کی جاتی تھی، جہاں عمران خان صاحب کی جاسوسی کی جاتی تھی، اور عمران خان صاحب کی ہر تقریر کا ایک ایک لفظ چھلنی میں چھانا جاتا تھا کہ خان صاحب کیا بات کر رہے ہیں۔ اور اسی ٹی روم کے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے یہ کہا تھا کہ جج زیبا صاحبہ کے متعلق خان صاحب کے ریمارکس ہم نے اس ٹی روم میں بیٹھ کر سنے، اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب پر توہین عدالت کا مقدمہ بھی چلا اور دہشت گردی کا مقدمہ بھی چلا۔ لیکن اب اس پوری صورتحال میں مریم نواز، جنہوں نے آج کے دن میں بھی چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان پر غلیظ ترین حملے کیے، اس پورے معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس ٹی روم میں کسی قسم کا نوٹس نہیں لیا گیا۔ یا تو یہ ٹی روم تباہ ہو گیا ہے، یا اس کے جو مکین جج ہیں وہ یرغمال بنے ہوئے ہیں، یا پھر یہ ٹی روم کھٹمنڈو منتقل ہو گیا ہے۔ لیکن اب یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ، جس نے سلمان شہباز کو تو ریلیف دیا تھا، اب یہاں سے عمران خان صاحب کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، کیونکہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بڑا فیصلہ عمران خان صاحب کے کیس کے متعلق آیا ہے۔ سلمان شہباز، جنہیں اعلیٰ عدالتوں نے مفرور اور اشتہاری قرار دیا تھا، ان کو تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریلیف دے دیا، لیکن عمران خان صاحب کے وارنٹ کینسل کرنے کے لیے یا اس کو وقتی طور پر ملتوی کرنے کے لیے جو خان صاحب کی پٹیشن تھی، اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کی استدعا کو مسترد کر دیا۔ خان صاحب کو ریلیف نہیں دیا گیا، جو کہ ریلیف بھی نہیں، خان صاحب کا قانونی حق تھا، اور ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار رکھے گئے۔ لیکن دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ سے ایک بڑا فیصلہ آیا، اور لاہور ہائی کورٹ نے صرف کل صبح 10 بجے تک عمران خان صاحب کی گرفتاری کا غیر قانونی آپریشن ہے، اس کو روکنے کا حکم دیا، یعنی صرف صبح 10 بجے تک۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ تمام نیوز چینلز نے اس خبر کو ایک بریکنگ نیوز کے طور پر نشر کیا، اور پھر اس کے اوپر بڑے معنی خیز انداز میں تجزیے بھی کیے گئے۔ اب آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اپنے خطاب میں یہ کہا کہ دہشت گردی پر قابو پانے کے لیے عوام اور فوج میں ہم آہنگی بہت ضروری ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جس قسم کے رینجرز کی گاڑیوں کے مناظر زمان پارک میں دیکھے گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہم آہنگی کو یہ جو اس وقت امپورٹڈ حکومت ہے یہ مکمل طور پر تباہ کر رہی ہے۔ اور دوسری جانب شہباز شریف کی برطرفی کے متعلق بھی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے۔ یہ بھی آج کی ایک حساس ترین خبر ہے، کیونکہ شہباز شریف کی برطرفی کے متعلق اب ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آ گئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب کمانڈر ان چیف کے ایک حکم نامے کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آ گئی۔ اس حکم نامے سے پہلے ایوان صدر میں بڑی غیر معمولی نوعیت کی ہلچل ہوئی۔ ایوان صدر میں 3 اہم ترین شخصیات پہنچی۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے اہم ترین رہنماؤں کی ایوان صدر کے مکین یعنی صدر عارف علوی سے ہنگامی نوعیت کی مشاورت بھی ہوئی، اور پھر فیصلہ یہ کیا گیا کہ اب صدر عارف علوی شہباز شریف کو کسی بھی وقت اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ سکتے ہیں، اور فواد چودھری جو کہ پی ٹی آئی کے ترجمان ہیں، انہوں نے اب یہ اعلان کیا ہے کہ اگر ادارے اس حکومت کی پشت پناہی نہ کریں، یعنی ادارے اگر اس حکومت کو سپورٹ نہ کریں، تو یہ حکومت کل 7 بجے سے پہلے گر جائے گی، کیونکہ اس کے پاس تو مطلوبہ جو ووٹ ہیں شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ دلانے کے لیے وہ بھی پورے نہیں ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔